अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि सियासत में आने से कबल किस तरीके से मुबैना तौर पर शरीफ बिरादरान जो थे, उन्हें जो सरकारी हुकाम है उन्हें रिश्वत देने के अमल में महारत हासिल हो चुकी थी, और बाद में जब उन्हें जनरल ज़ियाउल हक की सरपरस्ती और मेहरबानी से इक़्तिदार मिला था, तो उन्होंने अपनी इस महारत को किस तरीके से इस्तेमाल किया था और अपने कारोबार को कई गुना बढ़ावा दिया था इस सारी अपने तजर्बे की मदद से। ये जो सारा अकाउंट है, ये सारे जो इल्ज़ामात हैं शदीद किस्म के, ये आज से 23 बरस कबल पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा बशीर रियाज साहब ने लगाए थे अपनी किताब के अंदर, जिसका नाम था ब्लाइंड जस्टिस। ये इल्ज़ामात तारीख का हिस्सा हैं, और जो बशीर रियाज साहब हैं उनकी अथॉरिटी ये है कि वो मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के प्रेस सेक्रेटरी रह चुके हैं, अभी भी पीपल्स पार्टी का हिस्सा हैं, और अभी जो वज़ीर ख़ारजा साहब हैं शहबाज शरीफ साहब की वजारत उज़्मा और काबीना का जो हिस्सा है उनके मातहत काम करते हैं, उनके सीनियर मुशीर के फ़राइज़ भी सर अंजाम देते रहे हैं। बशीर रियाज साहब ने यह सारा अकाउंट अपनी मार्च 2000 में शाया होने वाली किताब के अंदर शाया किया है। तो उन्होंने इस सिलसिले में इक़्तिदार के अंदर जो आमद है नवाज शरीफ साहब की, उसको बयान किया है। उसके बाद उन्होंने ये बताया कि इक़्तिदार में आमद से कबल उनके पास क्या तजर्बात थे। उन्होंने जो कुछ लिखा है वो मैं आपके सामने उन्हीं के अल्फाज के अंदर रख देता हूँ। बशीर रियाज साहब ने लिखा है ब्लाइंड जस्टिस के अंदर, जनरल ज़ियाउल हक पर अमेरिका और दीगर मगरबी ममालिक का दबाव था कि मार्शल लॉ को ख़त्म करके मुल्क में जमहूरियत को लाया जाए। जनरल ज़ियाउल हक ने अफगानिस्तान में रूस की दरअंदाजी और कब्जे से फ़ायदा उठाकर जमहूरियत के अमल को कई बरस ताख़ीर का शिकार किया। मिलिट्री डिक्टेटर ने मुतबादिल क़यादत की तलाश के दौरान नवाज शरीफ पर फोकस किया, जो मकामी हुकूमत की सरबराही के काबिल भी नहीं थे। ये उन्होंने लिखा है। लेकिन आजकल वही जो नवाज शरीफ साहब हैं, उनके भाई शहबाज शरीफ साहब जो हैं, वो बिलावल भुट्टो की सरबराही भी कर रहे हैं और सब कुछ कर रहे हैं और उसके काबिल हैं। आगे उन्होंने लिखा है कि उन्होंने पंजाब में अपने फौजी गवर्नर से कहा कि नवाज शरीफ को सूबाई काबीना में वजीर तैनात किया जाए। नवाज शरीफ को वजारत खजाना का कलमदान मिला तो वो बेपनाह करप्शन और सियासी सरपरस्ती के दायरे में शामिल हो गए। इसे अगले पैरे में लिखा है बशीर रियाज साहब ने। इसके चंद बरस बाद जब जनरल ज़ियाउल हक ने ढोंग पर मबनी रेफरेंडम के जरिए अपने लिए 5 बरस की सदारत यकीनी बनाने के बाद जमहूरियत की वापसी का ऐलान किया, तो उन्होंने नवाज शरीफ को वजीर आला पंजाब तैनात कर दिया। पहले उन्हें वजीर लगाया गया, उसके बाद वजीर आला पंजाब तैनात कर दिया गया। पाकिस्तान के सबसे बड़े सूबे के सबसे बड़े ओहदे पर फाइज हो जाने के बाद नवाज शरीफ को लगा कि वो किसी को जवाबदेह नहीं। इसके बाद उन्होंने जो है ये तो इक़्तिदार में आमद के सिलसिले में उन्होंने लिखा है। उसके बाद उन्होंने इक़्तिदार में आने से कबल नवाज शरीफ साहब और उनके भाई शहबाज शरीफ साहब के तजर्बात बयान किया, वो मैं अभी पढ़ता हूँ आपके सामने। कौमी सियासत में इस बैकडोर एंट्री से कबल नवाज शरीफ का सरकारी हुकाम से वास्ता एक छोटे बिजनेसमैन के तौर पर पड़ता था। ऐसा बिजनेसमैन जो कानून में खामियों की तलाश में रहता हो और जिसे जब भी मौका मिले तो वो सरकारी हुकाम को जाती फायदे के लिए रिश्वत देता हो। यानी कि इस तरीके का बिजनेसमैन थे जो नवाज शरीफ साहब थे। इस तरीके के छोटे बिजनेसमैन थे जो कानून में खामियों के मुतलाशी रहते थे। वो खामियां ढूंढकर अपने जाती कारोबार को तरक्की देने के लिए सरकारी हुकाम को रिश्वत दिया करते थे। आगे उन्होंने लिखा है, ये जानी पहचानी हकीकत है कि नवाज शरीफ और उसका छोटा भाई शहबाज शरीफ अपने वालिद मियां शरीफ और ऐसे हुकाम जो गैर कानूनी तौर पर काम करने पर रिश्वत लेते थे के माबैन राब्ता थे। यानी कि उनके वालिद जो थे मियां शरीफ साहब, जो पूरे कारोबार की सरबराही करते थे शरीफ खानदान के, और ऐसे सरकारी हुकाम जो रिश्वत लेने में दिलचस्पी लेते थे, करप्ट थे, उनके दरमियान जो राब्ते का कारोबार करते थे वो नवाज शरीफ साहब और उनके छोटे भाई शहबाज शरीफ साहब जो मौजूदा वजीर आज़म है वो किया करते थे। ये बशीर रियाज साहब ने आगे लिखा हुआ है अगले पैरे के अंदर। उसे आगे उन्होंने बयान किया है, इन दोनों भाइयों से मुतल्लिक मशहूर था कि वो कस्टम्स और इनकम टैक्स डिपार्टमेंट के दफातर में ज्यादा वक्त गुजारते थे। ये सब कई बरस तक चलता रहा, जिससे इन दोनों भाइयों की अपने मकासद के असूल के लिए रिश्वत देने की सलाहियतें बढ़ी। जब नवाज शरीफ के पास सरकारी अख्तियारात आ गए तो उन्होंने अपने काम के तरीक़ाकार में एक नई जहद का इजाफा किया। ये नई जहद धमकाने का अमल था, यानी कि रिश्वत देने के अमल पर तो उन्हें इक़्तिदार में आने से कबल ही अबूर हासिल हो चुका था। उसके बाद जब उन्हें इक़्तिदार मिल गया, ताकत मिल गई, सरकारी अख्तियारात मिल गए, तो उन्होंने रिश्वत देने के साथ एक और खूबी का इजाफा किया
وہ تھی دھمکانے کا عمل۔ رشوت اور دھمکانے کا عمل اتنا لمبا عرصہ چلا کہ یہ چیز نواز شریف کی نفسیات بن گئی۔ یہ وہ پس منظر ہے جس میں نواز شریف کے کاموں کو سمجھنے کے لیے ان کے کنڈکٹ کو دیکھنا چاہیے۔ تو بشیر ریاض صاحب نے مارچ 2000 میں اپنی لکھی گئی کتاب کے اندر بتا دیا تھا کہ اگر آپ نے نواز شریف کے کام جو ہیں، جو ایکشنز ہیں، اقدامات ہیں، ان کو سمجھنا ہے تو اس کے لیے ان کے رشوت دینے کے تجربے اور دھمکانے کا جو عمل تھا جس میں انہوں نے اقتدار ملنے کے بعد مہارت حاصل کی تھی، ان دونوں چیزوں کو سمجھنا ضروری ہے کہ یہ اس عمل سے کتنا عرصہ گزرتے رہے اور کس قدر ان چیزوں کے اوپر انہیں مہارت ہے۔ اس کے بعد انہوں نے لکھا ہے بشیر ریاض صاحب نے، کئی برسوں سے نواز شریف نے اس فن پر عبور حاصل کر لیا ہے اور اسے اسٹیٹ کرافٹ کا درجہ دے دیا ہے۔ نواز شریف کے نزدیک ہر چیز کو ان کے ذاتی مفاد کے پیمانے پر تولنا چاہیے۔ اگر ایسا نہ کیا جائے تو یہ ان کے نقصان میں ہے اور ان کے خاندان کے نام کے لیے توہین ہے۔ اس کے بعد انہوں نے لکھا ہے، سیاسی اقتدار سے ناجائز شادی کے وقت شریف خاندان کے پاس کوٹ لکھپت لاہور میں اتفاق فاؤنڈریز کے نام سے ایک محدود فاؤنڈری تھی۔ اس فاؤنڈری کو پیپلز پارٹی کی پہلی حکومت کی معاشی پالیسیوں کے تحت نیشنلائز کر دیا گیا تھا۔ حکومت نے اس میں بہت زیادہ سرمایہ لگایا اور یہ ایک بڑی انٹرپرائز کی شکل اختیار کر گئی۔ اتفاق فاؤنڈریز کی وہ بات کر رہے ہیں اور بتا رہے ہیں کہ جب بھٹو دور کے اندر اس کو قومیایا گیا تھا، نیشنلائز کیا گیا تھا، تو یہ ایک محدود فاؤنڈری تھی، چھوٹی تھی، تو لیکن حکومت نے جب اس کو اپنے قبضے میں لیا تو اس کو جو تھا اس میں حکومت نے سرمایہ لگایا اور اس کو ایک بڑی جو تھی فاؤنڈری کی شکل دے دی، بڑی انٹرپرائز کی شکل یہ اختیار کر گئی۔ ضیاء الحق نے یہ فاؤنڈری شریف خاندان کو واپس کر دی اور شریف خاندان نے حکومت کو جو کاروبار دیا تھا اس سے بڑا کاروبار انہیں واپس مل گیا۔ یعنی کہ جب بھٹو صاحب نے اس کو قبضے میں لیا تھا 70s کے اندر نیشنلائزیشن کی پالیسی کے تحت، تو یہ چھوٹی چیز تھی، اتنا بڑا کاروبار نہیں تھا، اتفاق فاؤنڈریز کی بات ہو رہی ہے، لیکن حکومت نے ان کا یہ موقف ہے بشیر ریاض صاحب کا کہ اس کے اندر سرمایہ لگایا، حکومتی سرمایہ اس کے اندر لگا، یہ بڑی ہو گئی، اور جب جنرل ضیاء الحق نے مارشل لا لگایا، شریف خاندان کو بھی اپنا لیا، انہیں اقتدار میں شامل کیا، اس کے بعد انہیں یہ جو تھی اتفاق فاؤنڈری بھی واپس کر دی، اور یہ جو اتفاق فاؤنڈری تھی جب ان سے لی گئی تھی تو یہ چھوٹی تھی، اتنا بڑا کاروبار نہیں تھا، لیکن جب ملٹری ڈکٹیٹر نے ان کو واپس کی تو یہ ایک بڑی انٹرپرائز کی شکل اختیار کر گئی تھی، اور اس کے اندر جو تھا حکومتی سرمایہ بھی شامل تھا۔ تو یوں جو فوجی حکومت تھی اس کی جانب سے ان کے اوپر جو تھا ایک احسان کیا گیا، مہربانی کی گئی، نہ صرف ان کو کاروبار لوٹایا گیا بلکہ وہ کاروبار سرکاری وسائل کی مدد سے پھل پھول چکا تھا، بڑی شکل اختیار کر چکا تھا، اور اس بڑی شکل میں یہ کاروبار ان کو لوٹایا گیا۔ یہ بلاول بھٹو صاحب کے سینئر مشیر اور محترمہ بے نظیر بھٹو کے جو پریس سیکرٹری رہنے والے جو ہیں سینئر سیاستدان پیپلز پارٹی کے، ان کا دعویٰ ہے اپنی کتاب کے اندر۔ اس کے بعد انہوں نے مزید لکھا ہے کہ 80 کی دہائی کے دوران جب نواز شریف پہلے پنجاب کے وزیر خزانہ اور بعد میں وزیر اعلیٰ بنے پنجاب کے، اس دوران شریف خاندان کا کاروبار ایک فاؤنڈری سے بڑھ کر 9 فیکٹریوں تک پہنچ گیا، یعنی کہ ان کے کاروبار نے ایک فاؤنڈری سے بڑھ کر 9 فیکٹریوں کی شکل اختیار کر لی۔ آگے انہوں نے لکھا ہے یہ کوئی معاشی معجزہ نہیں تھا بلکہ سرپرستی، سیاسی مہربانیوں اور کھلم کھلا کرپشن کا نتیجہ تھا، یعنی کہ یہ کوئی ان کی معاشی تجربہ کاری نہیں تھی، کوئی کاروباری تجربہ کاری نہیں تھی شریف خاندان کی، ان کا یہ کہنا ہے بشیر ریاض صاحب کا کہ بلکہ سرپرستی، سیاسی مہربانیوں اور کھلم کھلا کرپشن کا نتیجہ تھا۔ آگے انہوں نے لکھا ہے کہ اس دوران جنرل ضیاء الحق نے سیاسی سرپرستی عطا کی تو میاں شریف نے دولت اکٹھی کرنے اور سیاسی طاقت کے لیے اپنی چالاکی اور لالچ کا استعمال کیا۔ یہ سب لکھا ہے بشیر ریاض صاحب نے، اور انہوں نے یہ ساری چارج شیٹ پیش کی تھی مارچ 2000 کے اندر شریف خاندان کے خلاف، اور 2022 میں انہوں نے اپنے جو تھے جن کی وہ مشاورت کر رہے تھے، جس خاندان کے ساتھ وہ دہائیوں سے ہے، بھٹو خاندان کے ساتھ اور بعد میں زرداری خاندان کے ساتھ، اسی بلاول کو، اسی شہباز شریف صاحب جن کے اوپر یہ سنگین الزامات ان کی جانب سے عائد کیے گئے تھے، ان کی سرپرستی میں دے دیا گیا ہے، ان کی کیبنٹ کے اندر شامل کر دیا گیا ہے۔ یہ سارے سنگین الزامات اور سب کچھ بیان کرنے کے باوجود، تو یہ شریف برادران، نواز شریف صاحب، شہباز شریف صاحب کا وہ تجربہ ہے جو انہیں سیاست سے پہلے حاصل تھا، پھر ملٹری دور جو تھا 80 کی دہائی والا، جنرل ضیاء الحق والا، اس کے اندر انہیں مہارت ملی۔ اس کے بعد یہ جو مہارت ہے اور یہ جو سارا عمل ہے بقول بشیر ریاض صاحب یہ جاری رہا،
اور یہ پس منظر جو تھا جو میں نے آپ کے سامنے ان کی کتاب سے بیان کیا ہے، یہ سمجھنا، اگر نواز شریف صاحب کے اقدامات کو سمجھنا ہو، شریف برادران کے اقدامات کو سمجھنا ہو، تو اس سارے پس منظر کو بقول بشیر یار صاحب کے سمجھنا بہت ضروری ہے۔